कैसा है नूर छाया मदनी मुजाकरे में, कैसा है नूर छाया मदनी मुजाकरे में, कैसा है नूर छाया मदनी मुजाकरे में, हर दिल है जगमगाया मदनी मुजाकरे में, हर दिल है जगमगाया मदनी मुजाकरे में। आफ़े खुदा ओ इश्क़े नबी दामन ने आओ भरने सभी, दिल की ये दुनिया बदल जाएगी, राह जिला की मिल जाएगी, राह जिला की मिल जाएगी। बारामा मदनी काफिले का अल्हम्दुलिल्लाह मुसाफिर हूँ। तो आज मदनी मुज़ाकरा देखा, अल्हम्दुलिल्लाह मदनी मुज़ाकरा तो वैसे हर हफ्ते ही इसके अंदर न्यू टॉपिक्स होते हैं, मुख्तलिफ चीज़ों की इसमें मालूमात होती है, और आज कुछ मेरे इसके हवाले से भी कमी पेशी थी मालूमात में कि ये हमारे जो आज जींगे और स्क्रैप वगैरह थे, आवाम के अंदर ये देखा जाता है कि कोई कहता है कि हराम है, कोई कहता है मकरूह है, कोई खाता है। तो आज अमीर अहले सुन्नत ने इसमें बड़ी प्यारी रहनुमाई फरमाई कि हदीसों की भी इसमें वजाहत करी कि हदीस कौन सी मोतबर होती है, और फिर इसमें हमने और दूसरा देखा कि हदीस बताने के हवाले से कितने अमीर अहले सुन्नत मोहताद हैं कि मालूमात होने के बाद भी मुफ्तियाने कराम से रुजू करते हैं कि इसका अब आगे जो है मुफ्तियाने हमारे मुफ्ती हसन साहब हैं और दीगर जो मुफ्तियाने कराम होते हैं, और फिर मुफ्तियाने कराम भी इसमें कितने मोहताद हैं। और फिर हम अपने आप को देखें कि हम अगर किसी को कोई हदीस या कोई मसला बताना होता है तो बस ऐसे धड़ाके से बताए जा रहे होते हैं कि बच्चे से बिल्कुल हिफ्ज है। जैसे आज केकड़े के बारे में सुना और झींगे के बारे में सुना, इसके बारे में हमें पता नहीं था। तो मदनी मुजाकरे की बरकत से हमें वो सवालों के जवाब मिले हैं जो हमें लाजमी सीखने हैं। ये ऐसा इल्म दीन का खजाना है कि हम सबको ज़रूरत है इसकी, और इसके इल्म दीन के बगैर हम सब अधूरे हैं। वेल्थ ऑफ इंफॉर्मेशन है मदनी मुजाकरा। यहाँ पर जो है हर मसाइल डिस्कस किए जाते हैं, लाइक तिब्बी मसाइल हों, दुनियावी मसाइल हों, साइंस के मसाइल हों, यहाँ सब कुछ डिस्कस किया जाता है। माशाल्लाह मदनी मुजाकरा हमारे लिए बहुत ज़रूरी है, हमारी लाइफ के लिए बहुत ज़रूरी है। मदनी मुजाकरा बहुत मनफरद अंदाज से ये पेश किया गया, इसमें बहुत ही रंगारंग बड़े खूबसूरत प्रोग्राम, बच्चों के प्रोग्राम और दीगर जो है बहुत सारी मालूमात मिली है मदनी मुजाकरे में। फर्स्ट टाइम यहाँ पे मेरी आमद हुई है, मेरी सोच से बढ़कर यहाँ पे मैंने अल्हम्दुलिल्लाह माहौल पाया है, और अल्हम्दुलिल्लाह यहाँ से अब वापस जाने की नीयत नहीं है ऐसे बारामा से। जब अमीर अहले सुन्नत पीर कामिल की सोहबत में मैं बैठा, उनके मदनी मुजाकरे में बैठा, तो अल्हम्दुलिल्लाह मुझे ऐसा लगा कि जो मैं ज़िंदगी गुजार रहा था वो वाली ज़िंदगी और इस ज़िंदगी में बहुत ज़्यादा फ़र्क है। अगर आपको अपनी ज़िंदगी संवारनी है तो दावत इस्लामी से माहौल से वाबस्ता हो जाइए, और फिर उसके बाद आप देखिए कि आपकी ज़िंदगी में चेंज कैसा आता है। जब हम मदनी मुजाकरे में आते हैं तो अल्हम्दुलिल्लाह हमें प्रैक्टिकल तरीका करके सिखाया जाता है कि हमारे जहनों में बात बैठ जाती है कि हमें हम क्या कर रहे थे, कौन सी चीज़ हमारे लिए हलाल है, कौन सी चीज़ हमारे लिए हराम है। तो अल्हम्दुलिल्लाह आज भी हमें इस चीज़ का पता चला, नमाज के बारे में पता चला, जैसे कि हम ऐसे जगह पर हैं जहाँ पर नमाज पढ़ने की जगह भी नहीं है, मतलब कि तयम्मुम का सिस्टम भी नहीं है, बर्फ़बारी है, ज़मीन नरम है और पानी वगैरह भी नहीं है, तो हम नमाज पढ़नी है हर हालत में, कैसे पढ़नी है, वो वाला तरीका हमें जानने को मिला। छोटी सी चीज़ जो आज देखी गई वो ये कि हम जहाँ पर हम ऐसी जगह पर हो जहाँ हमें वजू के लिए पानी ना मिले, बर्फ़बारी हो, ऐसी कोई तयम्मुम भी नहीं कर सकते, तो उसका तरीका जानने को हमें मिला, और अल्हम्दुलिल्लाह ये सीख कर बहुत अच्छा लगता है, और हम जो हमारी लाइफ इम्प्रूव होती है कि हमें दीन को और दुनिया को कैसे लेकर चलना है, तो वाकई ये बहुत ज़रूरी चीज़ है। मदनी मुजाकरा अगर कोई मिस करता है तो वो जो है ये नादानी है उसकी कि मदनी मुजाकरा कोई मिस करता है, तो यहाँ आना भी चाहिए और अपने साथ लोगों को भी लेकर आना चाहिए, और ये लाइफ का एक पार्ट बना लिया जाए कि ये ज़रूरी हो गया है, ज़रूरी हो जाए कि ये एक लाइफ का पार्ट हो और मदनी मुजाकरे में हम आते रहें। एक ही दफ़ा आया तो उसके बाद से जब से आ ही रहा हूँ, अल्लाह ताला ने ज़ोक दिया है, और जुमरात को हफ्ता वार इज्तिमा में शरीक होता हूँ मैं, तो कोशिश यही होती है कि कोई मिस ना हो, जैसा भी काम है मामला हो, हफ्ते रहते बस दिल चाहता बस काम छोड़ो उधर ही चले जाओ, तो मैंने आज भी ऐसे ही किया, काम खत्म किया सीधा गाड़ी में बैठा इधर आ गया। हर इवेंट को जो है कवर किया जाता है, जहाँ बाहर अगर देखा जाए तो बाहर का जो माहौल है वो इतना अच्छा नहीं होता, और बैड जो जिसको एनवायरनमेंट कही जाती है वो वहाँ पर बाहर होती है,
बट मदनी मुजाकरे में या यहाँ पर जो भी इवेंट्स होते हैं वो अल्हम्दुलिल्लाह शरीयत के मुताबिक होते हैं। हकीकत है मदनी मुजाकरा इस वक्त दौरे हाजिर की बहुत बड़ी नेमत है। जैसे कि अमीर अहले सुन्नत ने ही फरमाया कि जितना लेना है उतना ले लो, और इल्मे दीन का बहुत ख़जाना मदनी मुजाकरे के ज़रिए अल्हम्दुलिल्लाह मैसर होता है। इल्मे दीन सीखने का एक बहुत ज़बरदस्त मौका है, और यहाँ अल्हम्दुलिल्लाह खूब इस्लाह आमाल और इखलास की बरकतें मिलती हैं, आशिकान रसूल की सोहबत मिलती है, इल्मे दीन का ख़जाना मिलता है। और अगर हम यहाँ आते रहेंगे तो इंशाल्लाह खौफ़े खुदा की ये बहुत बड़ी लाजवाब दौलत हमें मैसर होगी। अल्हम्दुलिल्लाह आज निगरान पाकिस्तान की सोहबत में बैठ कर मदनी मुजाकरे में शिरकत करने की सआदत मिली, और ये मदनी मुजाकरे की खसूसियत है कि इसमें पीर साहब की सोहबत मिलती है, इसमें नेक लोगों की सोहबत मिलती है। अमीर अहले सुन्नत की ज़ात हमारे लिए एक बहुत अहम शख्सियत है। आज हम इनका जो ये कीमती वक्त हमको अता फरमाते हैं, आज हम इसकी कदर करेंगे तो इंशाल्लाह अज़ल हमारी दुनिया वाखत में हमारे लिए इंशाल्लाह बेहतरी होगी। माशाल्लाह हम हर हफ्ते हाजी साहब की बारगाह में आते हैं और हाजी साहब की सोहबत नसीब होती है, और हाजी साहब के पास बैठ कर मदनी मुज़ाकरा देखते हैं, और मदनी मुज़ाकरे के बाद आखिर में दोहराई का सिलसिला भी होता है, और जो दुरुस्त जवाब देते हैं हाजी साहब उनको अनामात भी देते हैं, मदीना शरीफ की खजूरें देते हैं, और हमें मदनी मुज़ाकरे की सोहबत से मदनी मुज़ाकरे की बरकत से बहुत कुछ नमाज के फ़रायज़ शरायत सीखने को मिलते हैं जो कि हमको पहले मालूम नहीं होते हैं। जो चीज़ें हमें पहले नहीं आती थी अल्हम्दुलिल्लाह मदनी मुज़ाकरे से हमें उन चीज़ों का पता चला। जैसा कि अमीर अहले सुन्नत ने आज झींगे के बारे में फरमाया तो वो हमें पहले नहीं मालूम था, लेकिन आज अल्हम्दुलिल्लाह अमीर अहले सुन्नत की और मदनी मुज़ाकरे की बरकत से अल्हम्दुलिल्लाह उसके बारे में पता चला। अल्हम्दुलिल्लाह रब्बिल आलमीन वस्सलातु वस्सलामु अला खातमिन नबिय्यीन अम्मा बाद फ़ाऊज़ु बिल्लाहि मिनश्शैतानिर्रजीम बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम सलातु वस्सलामु अलैका या रसूलल्लाह व अला आलिका व सहाबिका या हबीबल्लाह सलातु वस्सलामु अलैका या नबीअल्लाह व अला आलिका व सहाबिका या नूरल्लाह नवैतु सुन्नत अल-इतिकाफ़। जब कभी दाखिल मस्जिद होने की सआदत पाएँ इतिकाफ़ की नीयत ज़रूर फरमाएँ। नीयत दिल के इरादे को कहते हैं, दिल ही में नीयत कर लीजिए मैंने सुन्नत इतिकाफ़ की नीयत की, आप मुर्तकिफ़ हो गए। दिल में नीयत हाजिर होते हुए ज़बान से दोहराने ना ज़्यादा अच्छा है। याद रखिए मस्जिद में खाना पीना सोना सहरी इफ्तार आप जमदम शरीफ पीना दम किया पानी पीना न्याज खाना वगैरह उसी सूरत में जायज़ होते हैं जबकि इतिकाफ़ की नीयत की। इफ्तार का वक्त आ गया नियत नहीं की थी तो आप कर लीजिए और इफ्तार कर लीजिए। हाँ बेहतर तरीका यह कि अल्लाह की रजा के लिए सवाब कमाने के लिए एहतिकाफ की नियत करें, कुछ जिक्र दुरूद कर लें, चाहे तो बारह बार दुरूद पाक पढ़ लें, अब बेशक इफ्तार वगैरह करें। सल्लू अला हबीब सल्लल्लाहु अला मुहम्मद आशिकान रसूल। अल्हम्दुलिल्लाह अल्लाह पाक के प्यारे प्यारे महीने रजब शरीफ का चांद नजर आ गया है। ए आशिकान रसूल आप सबको मुबारक हो कि अल्लाह पाक के प्यारे प्यारे महीने रजब शरीफ का चांद नजर आ गया। अल्लाह पाक के प्यारे प्यारे महीने रजब शरीफ का चांद आप सबको मुबारक हो। सल्लु अला हबीब सल्लल्लाहु अला मुहम्मद। तो 1445 हिजरी के माह रजब शरीफ की आज चांद रात है, पहली तारीख के मुनासबत से मकतबतुल मदीना के रिसाले ज़ियाद दुरूद सलाम पेज नंबर 2 से फरमान है आखिरी नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम नंबर 1 जिसने मुझ पर एक बार दुरूद पाक भेजा, जिसने मुझ पर एक बार दुरूद पाक पढ़ा अल्लाह पाक उस पर 10 रहमतें भेजता है। सल्लू अला हबीब सल्लल्लाहु अला मुहम्मद। अल्हम्दुलिल्लाह मदनी मुजाकरे का सिलसिला आज वो था तो हफ्ते से वो अंदाजा कि शायद हो क्योंकि 29वां चांद जुमादल उखरा का भी हुआ तो आज ज्यादातर चांद यूं था कि शायद 30 का हो, लेकिन अल्लाह की मर्जी। तो यूं जल्दी जल्दी में तरकीब
بنی ہے مدنی مذاکرے کی کہ ہماری چاند رات میں مس نہ ہو. الحمدللہ. تو اب سوالات کیجیے, ہر سوال کا جواب وہ بھی بے ثواب یعنی درست دے پاؤں یہ ضروری نہیں, بن پڑا تو عرض کرنے کی کوشش کی جائیے, بھول کرتا پائیں فوراً میری اصلاح فرمائیں, مجھے اپنے کہے پر بے سبب قائم رہتا نہیں, انشاءاللہ شکریہ کے ساتھ رجوع کرتا پائیں گے. صلو علی الحبیب صلی اللہ علیہ محمد. سیدنا صدیق اکبر رضی اللہ تعالیٰ عنہ, آج کے اکبر کا مہینہ ہے, یہ ہم سے جدا ہو رہا ہے, ہمارا مدنی مقصد کیا ہے؟ مجھے اپنی اور پوری دنیا کے لوگوں کی اصلاح کی کوشش کرنی ہے انشاءاللہ عزوجل. تو امیر اہل سنت پر نور کی برسات ہو, امیر اہل سنت پر نور کی برسات ہو. وحید راشد لاہور سے. میرا سوال یہ ہے کہ رجب کے مہینے میں جو روزہ رکھنا ہے اس کی نیت کیا کر کے رکھیں گے؟ میرے والدین کے لیے دعائے مغفرت فرما دیجیے. جزاک اللہ خیر. یغفر اللہ لنا ولکم ولہما بغیر حساب. اللہ پاک رجب شریف کی برکت نصیب فرمائے. ماہ رمضان المبارک کا مین انٹرنس میں اس کو کہتا ہوں صدر دروازہ, کہ اب رمضان شریف جیسے بس آ گیا. کہ رجب میں بھی الحمدللہ روزے ہمارے یہاں رکھتے ہیں عاشقان رسول, شعبان میں بھی رکھتے ہیں, پورے پورے مہینے کے رکھتے ہیں, اس طرح کی ترکیب ہوتی ہے. تو ہم اس کے بڑے فضائل ہیں رجب کے روزے والوں کے لیے. جنت میں مخصوص نہر ہے, جو رجب کا روزہ رکھے اس کو اس نہر سے پلایا جائے گا. اور جو رجب کی پہلی تاریخ, اب کل پہلی تاریخ ہے, رجب کی جو پہلی تاریخ کا روزہ رکھے 3 سال کا کفارہ, دوسری تاریخ کا رکھے 2 سال کا کفارہ, تیسری کا رکھے تو 1 سال کا کفارہ, اور پھر ہر پورے مہینے کے ہر روزے کا 1 ماہ کا کفارہ. پھر ماہ رجب میں جو جمعرات جمعہ ہفتہ 3 روزے رکھے تو اس کو 2 سال کے روزوں کا ثواب. اچھا یہ جو 3 روزے کا میں نے عرض کیا تو یہ ماہ حرام کا, اصل ماہ حرام 4 ہیں. ایک تو یہ رجب شریف ماہ حرام, حرام سے مراد حلال حرام والا وہ مسئلہ نہیں ہے, حرام معنی حرمت والا, حرمت معنی عزت والا, قابل احترام محترم. تو یوں ماہ رجب جو ہے یہ بھی قابل احترام مہینے جو 4 کہے گئے, تو ہر مہینہ کسی نہ کسی حوالے سے قابل احترام ہے, اور رمضان کا مہینہ بھی یقیناً قابل احترام ہے, ربیع الاول شریف تو وہ بھی قابل احترام. تو یوں مطلب, لیکن ان 4 مہینوں کو خصوصیت کے ساتھ قرآن کریم میں وہ 4 حرمت والے مہینے ماہ حرام کا تذکرہ ہوا ہے. تو اس سے مراد یہ 4 مہینے, ایک تو رجب شریف کا یہ الگ ہے, باقی 3 مہینے مسلسل ہیں کنٹینیو, ذیقعد, ذوالحجہ اور محرم, یہ 3 مہینے. تو ان 4 مہینوں میں سے کسی بھی ایک مہینے میں یا ہر مہینے میں جو جمعرات ہفتہ, جمعرات جمعہ ہفتہ, یہ 3 روزے رکھے گا تو اس کو 2 سال کے روزوں کا ثواب ملے گا. یہ تو یوں یہ مہینہ حرمت والا ہے, ابھی شروع ہی ہوا ہے. پھر آج کی چاند رات جو ہے رجب شریف کی, 5 راتیں ایسی بیان ہوئی ہیں کہ جن میں دعا قبول ہوتی ہے, ان میں ایک یہ رجب کی چاند رات بھی ہے. تو آج کی رات دعاؤں کی قبولیت کی بھی رات ہے جو جاری ہے, اپنا فیضان لٹا رہی ہے الحمدللہ. اور یہ اللہ کا بہت بڑا کرم ہے کہ اس وقت ہم اللہ اور رسول کا ذکر کر رہے ہیں, اچھی اچھی باتیں, دین کی باتیں کر رہے ہیں, دین کی خدمت کے حوالے سے حاضری کا شرف پا رہے ہیں, دین سیکھنے کے لیے حاضری کا شرف پا رہے ہیں. تو دل لگا کر بیٹھیے گا تو یوں آج کی رات بھی مقبولیت کی, ماہ رجب کے دن بھی زبردست روزوں میں گزرے ہیں, تو کیا بات ہے مدینے کی. تو ہم نے تو پیکج بنایا ہوا ہے اپنے سارے بھائیوں اور سارے بہنوں کی ترغیب کے لیے کہ 7 روزے پورے مہینے میں رکھے تو ممتاز سمجھو کہ بیسٹ, 4 روزے رکھے تو بیٹر, یعنی بہتر, تو انگلش میں بیٹر آئے گا تو بیٹر, اور 2 روزے رکھے پورے مہینے میں تو اس کے لیے ہم نے یہ کیٹیگری رکھی مناسب.
तो ये हुए। अच्छा अब ये क्या, फिर इसमें कोई सुपर मेरिट लिस्ट में जिनको समझे लेंगे तो वो होंगे पूरे महीने के रोजे। तो जो रजब शरीफ पूरे माह रजब के रोजे रखने वाले और वालियां भी दावत इस्लामी में आपको मिलेंगे और इंशाल्लाह इनकी भी कारकर्दगी हम पेश करेंगे। तो जो आशिकाने रसूल आशिकाने रोजा कहिए तो वो जो पूरे रजब के रोजे रखने की नियत रखते हैं तो वो भी शोभा इस्तेमाल के जिम्मेदार को अपनी कारकर्दगी भेजे कि यानी नियत, यहाँ नियतें अब रख पाएंगे 7 रोजे 3 रोजे अभी तो है चांद रात है ना, तो अभी नहीं भेजी नियत तो अभी रातों रात भेज दें। अब अगर तैयार हो गई तो बयान में कुछ ना तरकीब के लिए वो नियत तो सुना दी जाएंगी और इंशाल्लाह भी 6 दिन तक मुसलसल मदनी मुजाकरे होंगे इनमें भी सुनाई जाती रहेंगी। तो आप भेजिए पूरे माह रजब के रोजों की नियत है तो भी भेजिए। अब अगर कोई मरस की वजह से कोई ऐसा उज्र हो गया तो हो सकता है कि 2-3 रोजे छूट जाएं तो कोई बात नहीं, इन नमल अगमाल बिन नियात कि आपकी नियत पूरे महीने की रोजे की है तो ये नहीं कहें कि आपने वो तो 2 दिन कम हो गए तो कोई घबराने की जरूरत नहीं है। आप मतलब मजबूरी तो हो जाती है तो पूरे माह रजब के रोजे की नियत है तो आप वो नियतें भी अपनी भेज दीजिए। तो इंशाल्लाह ये फिगर भी हम मदनी चैनल पर भेजेंगे, तादाद भेजेंगे, नाम नहीं भेजते, तो इस तरह भी दूसरों को भी तरगीब मिलेगी इंशाल्लाह करीम। सल्लू अला हबीब सल्लल्लाहु अला मुहम्मद। मैं गुजरावरा से अब्दुल वहीद अतारी बात कर रहा हूँ। ये मेरा सवाल है, औरत जो तहज्जुद की नमाज पढ़ती है इसके लिए शोहर की इजाजत की जरूरत होती है? नफल नमाज अगर रात में तहज्जुद पढ़ती है तो इसमें शोहर की इजाजत की जरूरत नहीं है, अलबत्ता नफल रोजा रखने के लिए इजाजत लेनी होगी। तो बाद घर में अंडरस्टैंडिंग होती होगी, नफल रोजा मिलजुल के रखते होंगे और शोहर को कोई इतराज होता ही नहीं होगा, बल्कि बाद तो शोहर तरगीब दिलाता होगा, तो यहाँ भी ये इजाजत होना ही समझ में आ रहा है। तो मुफ्ती साहब मजीद अगर कुछ इरशादात से नवाज दें। जी ऐसा ही है जैसा कि आपने इरशाद फरमाया, लेकिन ये कि बाज औकात तो मिल के रख रहे होते हैं, शोर रख रहा है तो कोई प्रॉब्लम ही नहीं है, नहीं रख रहा तो बहरहाल उसे बता देना चाहिए कि उसकी इजाज़त ले लेना चाहिए कि मैं कल रोज़ा रखूँगी, तो वो बता दे उसे, वरना अगर खुद रख रहा है शोर तो फिर कोई मसला नहीं है। सल्लल्लाहु ताला अला मुहम्मद। अमीर अहले सुन्नत की बारगाह में अर्ज़ है, पिछले सवाल का ये हिस्सा भी था कि नफिल रोज़ा किस नीयत से रखें, ये भी इरशाद फरमा दें। अल्लाह अकबर, नफिल रोज़ा जब इसको कहीं नफिल रोज़ा रहे हैं तो नफल तो हो ही गया ना, तो नफल की नियत से रखेंगे, रजब का रोजा फर्ज या वाजिब तो है नहीं, तो नफल ही है। अगर मुतलकन रोजा कहेंगे कि मैं कल का रोजा रखूंगा रजब की पहली तारीख का, तो अंडर छुड़ेगा रजब की पहली तारीख का रोजा, ये नफल ही होता है। हाँ अगर रमजान शरीफ का रह गया था और किसी ने, तो फिर उसको नियत करनी पड़ी कि मेरा रमजान शरीफ का रोजा जो रह गया था वो कजा कर रहा हूं, तो कजा की नियत से रखे, सिर्फ नफल रखेगा तो कजा अदा नहीं होनी। सल्लू अलल हबीब सल्लल्लाहु अला मुहम्मद। मेरा नाम मोहम्मद जीशान अत्तारी है। या सईदी, मैं डिफेंस क्लिफ्टन से अर्ज कर रहा हूँ। या सईदी, आपकी बारगाह में सवाल अर्ज है, जैसे कि 1 घंटे में 60 मिनट हैं और पूरे 24 घंटे हैं, 24 घंटे टोटल 1440 मिनट बनते हैं, कोई ऐसा तरीका ऐसा वजीफा इरशाद फरमा दें कि हम हमारा 1-1 मिनट नेकियों में गुजरे, कोई ऐसा तरीका बता दे जिस पर हम अमल करें और यही अमल हमारा हर मिनट नेकियों में गुजरे, मेरे और मेरे वालिदैन के लिए मगफरत की दुआ फरमा दे। जज़ाकअल्लाह खैरा, अल्लाह पाक आपको बरकत अता फरमाए। रोजे का तो 1-1 मिनट सेकंड इबादत में गुजरता है, बाकी जो मुबाक काम होते हैं कई काम ऐसे होते हैं कि जिनमें ना सवाब होता है ना गुना, तो उनमें अच्छी नियत या अच्छी नियतें कर लेने से वो भी इबादत हो जाएगा, तो इसका भी जितने मिनट गुजरेंगे वो सवाब मिलेगा। मसलन खाना खाना मुबाह है, ना सवाब ना गुना, तो अब खाना खाने में
عبادت پر قوت حاصل کرنے کی نیت کر لے, جبکہ اس کی بھی صورت حال ہونی چاہیے, موقع محل ہو. اب مثلا پہلے سے پیٹ بھرا ہوا ہے اور اب نیت کر رہا ہے عبادت پر قوت حاصل کرنے کے لیے, تو عبادت پر قوت حاصل نہیں ہوگی, الٹا مطلب یہ کہ یہ اپنے لیے خطرہ مول رہا ہے یا کہ صحت خراب ہوگی اس سے. تو یہاں عبادت پر قوت حاصل کرنے کی نیت بے موقع ہے, تو یہ نیت نہیں مانی جائے گی. بلکہ یعنی جہاں جب پیٹ بھرا ہو نا, تو اس کے باوجود اوپر جو کھائے جانا جو ہے نا, اس سے برس یعنی کہ کوڑ سفید داغ وغیرہ کا بھی لکھا گیا, یہ پیدا ہونے کا اندیشہ ہے. اچھا, پھر امام غزالی رحمت اللہ علیہ نے لکھا ہے کہ یہ نیت اس وقت ویلڈ ہوگی جب بھوک سے کم کھائے, کیونکہ بھوک سے کم کھائے گا تو عبادت پر قوت حاصل ہوگی, صحت بہتر رہے گی. اب ڈٹ کے کھائے اور اتنا جیسے کھائے گئے چورن کی بھی گنجائش نہ رہے, اور بولے میں عبادت پر قوت حاصل کرنے کی نیت کرتا ہوں. حالانکہ ڈٹ کر کھانے سے تو بازو کا اونگ چڑھتی, سستی ہوتی, نماز کو دل نہیں کرتا, یہ ہوتا ہے پوزیشن جو ہم ڈٹ کے کھاتے ہیں. تو اس لیے نیت کا بھی موقع محل ہو, بھوک سے کم کھانے کا ارادہ ہے اور بھوک پہلے سے موجود نہیں ہے, موجود ہے, بلکہ یہ کہ امام غزالی تو تصوف کے امام تھے. تصوف میں جہاں بہت ساری صورتیں نفس کشی کی ہے, نفس مارنے کی, تو وہاں یہ تقلیل کلام, تقلیل طعام, تقلیل منام, یہ تین اصول بھی ہیں. تقلیل کلام معنی کم بولنا, تقلیل منام معنی کم سونا, تقلیل طعام معنی کم کھانا. ان کے اپنے دنیا دین و دنیا کے بڑے فوائد ہیں. ان تینوں اصولوں پر جو چلے گا کبھی دکھی نہیں ہوگا. ہم لوگ کبھی زیادہ بول کر پھنس جاتے ہیں, بہت سو کو تجربہ ہوگا, وہ جی چاہتا ہو یار کاش نہ بولتے, یہاں کام بھی رہی یار, میں بول پڑا اور اگلا بزن ہو گیا, اگلا ناراض ہو گیا, اگلا مخالف ہو گیا اور بڑا مسئلہ ہو گیا, جھگڑا ہو گیا, گھر میں ماحول خراب ہو گیا, میں کہاں بول پڑا. تو اس طرح میری بات آپ سمجھ سکتے ہوں گے کہ اس سے بہت ساری شکیں سمجھدار آدمی خود نکال سکتا ہے کہ بولنا کتنا خطرناک ہے, بے ضرورت بولنا. اس طرح وہی تقلیل منام, زیادہ کھانے زیادہ سونے سے حافظہ کمزور ہوتا ہے, بعض وقت پڑے پڑے رہنے سے دماغ سن ہوگا, دماغ میں درد پیدا ہوگا, یہ بھی ہوتا ہے. اور پھر وقت کا کھونا, اب جس کی 60 سال عمر لکھوا کر لایا تو ویسے 8 گھنٹے تو سونے چاہیے, امام غزالی نے بھی لکھا جنرلی 8 گھنٹے سویا, طبا ڈاکٹرز وغیرہ بھی کہتے ہیں کہ اس سے مطلب بدن صحیح رہتا ہے. پھر یہ کہ قوت مدافعت بڑھتی ہے, جیسے جس کو غالب امیون سسٹم کہتے ہیں, تو یہ بڑھتی ہے, فوائد ہے 8 گھنٹے. تو 60 سال عمر جس کی ہونی ہے, سمجھو کہ 20 سال تو اس کا سونے میں گزریں گے, اس میں کوئی کام نہیں ہوگا. تو اس کو ثواب کا بنانے کے لیے, نیند کو ثواب کا بنانے کے لیے وہ کہ عبادت پر قوت حاصل کروں گا اس لیے سوتا ہوں, کہ واقعی اگر مسلسل بندہ جاگے تو نماز کا نہ روزے کا وہ کچھ بھی نہیں کر سکتا. تو نیند تو بہت ضروری ہے. تو اس لیے مطلب اس طرح نیتیں اچھی اچھی کرنے کا اگر ذہن ہو تو بہت سارا وقت وہ اپنا دن رات کا ثواب میں عبادت میں گزار سکتا ہے, بس ذہن ہو. ہر ہر سانس کے لیے پھر بھی اس کی صورت ہے, جیسے حج پہ چلا, عمرے پہ چلا, اب جب سے گھر سے چلا, اس دوران جو تیاریاں کر رہا ہے جس کا تعلق ہے واقعی عمرے حج سے, وہ سب عبادت میں گزر رہا ہے. اب سفر کے لیے بس نکلا تو یہ سب عبادت پر یہ آنا جانا ہے. لیکن اس دوران بھی بدقسمتی سے لوگ گناہ کر رہے ہوتے ہیں, جو کر رہے ہوتے ہیں وہ ایک الگ صورت ہے. تاہم یہ کہ یہ وقت چاہے تو پورا عبادت میں گزر سکتا ہے, اس کا احرام کا سارے کا سارا وقت عبادت میں گزر سکتا ہے. ہم لوگ این ٹائم پر ہوائی جہاز میں احرام کی نیتیں کرتے ہیں, یہ سب بھی صحیح ہے, جائز ہے کہ وہ بال نہ گرے, پابندیاں, ہم جیسے کو زیادہ رسک ہوتا ہے, کوئی اتنے لگا دے کچھ کر دے تو بھائی ہوائی جہاز میں بیٹھ کر ہی نیت یا جو بھی اس کی ترکیب ہو. تاہم یہ کہ اگر کوئی گھر سے احرام کی نیت کر کے نکلتا ہے اور وہ پابندیوں کا کوئی اتنا پرابلم نہیں ہے, نہ بال اس کے جھڑتے, اگر بال جھڑتے بھی ہاتھ لگانے سے جھڑ گئے بغیر یعنی کہ خود کھینچے توڑے کہ تب تو گناہ گار ہوگا,
ہے نا احرام میں, تو ویسے جڑتے ہیں, وضو کیا تو جڑے, تو اس کے پھر کفارے ہیں, گناہ نہیں ہے. تو اگر کوئی اس طرح احرام کی نیت پہلے سے کر لیتا ہے کہ میں گھر سے کروں ہوائی جہاز سے نہیں کروں گا, تو اتنا حصہ اس کا ہوائی جہاز تک پہنچنے تک میں ثواب میں گزرے گا نا, کہ وہ احرام میں ہی ہے. احرام یہ تو ہے عبادت, خالی کپڑے لپیٹ لینا احرام نہیں ہے, پھر وہ پورا جو اس کا پروسیجر ہے نیت کا, کہ نیت بھی دو نفل بھی پڑھنا, یعنی پڑھنا ہے جبکہ کوئی مکروہ وقت نہ ہو, اور نہ پڑھے تب بھی احرام تو ہو جائے گا جب اگلا جو بات کا پروسیجر ہے, جیسے کہ نیت کرے اور نیت کے بعد لبائے کیا اس کا قائم مقام کہے, تو اس طرح مطلب یہ وہ محرم ہو گیا, اسلامی بہن محرمہ ہو گئی, تو اب یہ کہ ان کی احرام کا ثواب شروع ہو جائے گا. لبائک پڑھتے رہے بہترین وظیفہ ان کا, گھر سے نکلتے ہی گھر میں ہی پڑھنا شروع کر دیں جبکہ نیت کر چکے, مدینہ مدینہ ہو جائے گا. تو یوں کئی ایسے کام ہوتے ہیں کہ جن میں مدنی قافلہ ہے 3 دن کا یا 12 دن کا, وہ سارا کا سارا عبادت میں جا رہا ہے اپنے, اب اس دوران گناہ کرے تو اس کے نصیب. اس نے نماز کے لیے وضو شروع کیا, نماز کے لیے چلنا عبادت مسجد تک, مسجد میں جب تک اعتکاف کی نیت کر لے, یا نماز کے انتظار میں, بالفرض اعتکاف کی نیت نہیں ہے, نماز کے انتظار میں بیٹھا ہے, جب تک یہ نماز کے انتظار میں نماز میں ہے, ذاتی شریف میں فضیلت موجود ہے. تو یوں کوشش کرے بندہ تو دن کا بہت سارا وقت ثواب میں گزر سکتا ہے. کسی مسلمان کی مدد کے لیے چلا, اب چل رہا جا رہا اس کی مدد کروں گا ہیلپ, تو اس کے لیے یہ اس کا آنا جانا, یہ مطلب جانا جو ہے یہ اس کا ثواب ہے. ہو سکتا ہے بعض صورتوں میں واپس آنا بھی ثواب ہو جائے. تو یوں مطلب ثواب کمانے کے لیے کوششیں کرے. کچھ خریداری کے لیے جا رہا ہے تو بال بچوں کی دل جوئی, ماں کی دل جوئی, باپ کی دل جوئی کے لیے بھی مگر کوئی کام کرے گا, کسی کام کرنے جائے گا تو آنا جانا, پھر روزی روزگار 100% حلال روزی کمانے کی نیت سے نکلا, ماں کی خدمت کروں گا, باپ کی خدمت کروں گا, بال بچوں کی شریعت کے مطابق پرورش کروں گا, اور پیسے کے بغیر تو کچھ بھی نہیں ہوتا, ہوا کھانے سے تو بندہ بڑھے گا نہیں نا, تو غذا بھی کھانی پڑے گی. تو یوں نیت کرنے سے بہت سارا وقت, گھنٹوں گھنٹوں گھنٹوں, دن دن دن, ایام ہفتے عبادت میں گزر سکتے ہیں ایک ہی وقت کی نیت سے. جیسے میں نے حج عمرے کی مثال دی تو بہت دن لگتے ہیں, سارا کا سارا حج جو ہے یہ عبادت ہے, اور اس میں تو کمال یہ ہے کہ ذکر باللسان, زبان کا ذکر بھی ہے, ذکر بالقلب خشوع و خضوع یہ بھی موجود ہے اس میں, ذکر بالجوارح اعضاء کا, باڈی پارٹس کا بھی ذکر حج میں موجود ہے. طواف تصور بھی نہیں کرتے نا, چلتے ہیں نا بدن سے, تو پورا بدن عبادت وہ ذکر کر رہا ہے, یہ ان مانو کر اللہ توفیق دے. سوال بہت اچھا ہے, بڑا جامع ہے سوال, یہ جس سے بندہ ہے کہ سارا دن عبادت کا ثواب کماتا رہے. یہ مکتبۃ المدینہ کا رسالہ ہے کہ ثواب بڑھانے کے نسخے, تو اس میں مختلف مواقع کی نیتوں کا غالباً 72 گلدست مدنی گلدستے اس میں نیتوں کے. پھر ایک اور نیت کی کتاب, عربی کتاب کا اردو ترجمہ مکتبۃ المدینہ نے چھاپا ہے, تو اس میں بھی بہت ساری نیتیں, اور اس کا نام رکھا ہے بہار نیت غالباً. جی صحیح ہے, بہار نیت, بہار نیت. جی جی, تو یہ بھی بہت عمدہ کتاب ہے, اس میں پڑھ کر مزہ آتا ہے کہ اتنا آسانی سے یہ نیت کر لو تو ثواب مل جائے گا. خالی نیت کرنے میں کوئی محنت نہیں کرنی پڑتی, دماغ جو ہے نا ذہن بس یہ حاضر ہو اور نیت دل کا ابھار ہو. نیت کرتے ہوئے ادھر ادھر دیکھیں گے بے ترتیبی سے, تو پھر بعض اوقات نیت دل میں ہوتی نہیں ہے. نیت دل میں, زبان سے نہ بھی کہے گا تو چل جائے گا, اصل نیت دل کی, زبان سے کہیں دل میں نہیں ہے تو نیت ویلڈ نہیں ہے. اللہ ہم سب کو اچھے اچھے نیتوں کا جذبہ بھی عطا کرے, شوق بھی عطا کرے, اور عمل بھی ہم کرنے میں کامیاب ہو جائیں. تو مدینہ مدینہ ابھی مدنی مذاکرہ دیکھ رہے ہیں, انہوں نے بھی اگر نیت کی ہے کہ علم دین حاصل کروں گا, جو گھروں میں ہیں وہ بھی نیت کر سکتے ہیں, مسجد میں جو ہے وہ تو اعتکاف کی نیت کے ساتھ بیٹھیں گے تو اور بھی ثواب بڑھ جائے گا. گھر میں اعتکاف کی نیت تو عورت کے لیے گنجائش ہے, اگر مسجد بیت میں وہ بیٹھی ہوئی ہیں تو وہ بے شک اعتکاف کی نیت بھی کر سکتی ہے, نفل اعتکاف کی بھی کر سکتی ہے نیت, اور کوئی نہیں کر سکتا, مرد نہیں کر سکتا,
مسجد بیت میں صرف عورت اسلامی بہنیں کر سکتی ہیں. تو وہ اپنا ٹی وی چینل جو بھی ہے اگر رکھا ہوا ہے, اگر مسجد بیت سے باہر رکھا ہوا ہے بالفرض, مگر یہ خود مسجد بیت میں بیٹھی ہوئی احتکاب کی نیت سے بیٹھی ہوئی ہے اور دیکھ رہی ہوئی ہے, اس کو احتکاب کی نیت کا ثواب مل جائے گا نفل احتکاب کا انشاءاللہ. ثواب کمانے کے بہت موقع ہے اور آسان آسان ہے, اور ہماری توجہ نہیں رہتی. احمد رضا سوال کر رہے ہیں, یہ کہہ رہے ہیں کیا کوئی شخص برکت حاصل کرنے کے لیے چاروں سلاسل میں بیعت ہو سکتا ہے؟ اعلیٰ حضرت رحمت اللہ علیہ نے قادری سلسلہ نا, غوث پاک کا سلسلہ, اس کو سب سے اعلیٰ قرار دیا ہے. تو اگرچہ بیعت برکت جائز تو ہے, اعلیٰ حضرت نے اس کو کوئی ممانعت نہیں فرمائی, کرے ہی نہ کرے, کرے ہی نہ, اس طرح نہیں, لیکن اس طرح فرمایا کہ بڑے پیارے الفاظ لکھے ہیں, فرض علوم سیکھیے, پیج نمبر 235 پر ہے. ہاں اگر کوئی سلسلہ عالیہ قادریہ میں بیعت ہو تو اسے کسی اور سے طالب ہونا ضروری نہیں, کیونکہ سلسلہ عالیہ قادریہ تمام سلاسل یعنی سب سلسلوں سے افضل ہے, تمام سلاسل اسی کی طرف راجع ہیں, اسی کی طرف وہ منہ کر رجوع کر رہے ہیں, دیگر سلسلے بھی. فتاوی رضویہ میں ہے ایک سلسلے کی طرف سے کسی نے سوال کیا ہوا نا, تو اس کے جواب میں آپ نے فرمایا, تو فتاوی رضویہ میں ہے کہ ان سے طالب ہونا ہرگز کچھ ضرور نہیں, بلکہ جب افضل السلاسل سلسلوں میں افضل سلسلہ جو ہے وہ سلسلہ عالیہ صفیہ متصلہ قادریہ طیبہ میں شیخ جامع شرائط کے ہاتھ پر فخر بیعت نصیب ہو چکا ہے, یعنی کوئی جامع شرائط پیر قادری سلسلے میں جو ہے اس کا مرید ہو چکا ہے, تو اسے دوسری طرف اصلاً توجہ پریشان نظر ہی نہ چاہیے, نا دوسرے سلسلوں کی طرف اب توجہ کرنے کی ضرورت نہیں ہے, پریشان نہ ہو, اپنے شیخ سے فیض لیتا رہے. اللہ پاک ہمیں اپنے پیر و مرشد کا ہمیشہ وفادار بنائے اور انہیں راضی رکھنے کی توفیق عطا کرے, آمین. اب یہ کہ اس کا مطلب نہیں کہ جو طالب ہو گیا کہیں تو وہ اپنے پیر کا غدار ہو گیا, بے وفا, ایسا معاذ اللہ نہیں ہے, لیکن اعلیٰ حضرت نے جو سمجھایا وہ اس پر غور کرنے کی ضرورت ہے. یا جو ہے قادری تو ٹھیک ہے, بحر میں وہ ملفوظات میں, بحر کو چھوڑ کر کوئی نہر میں نہیں جاتا, تو اب اگر اپنا پیر کامل ہے اور اپنا کام یہاں چل رہا ہے تو پھر ادھر جانا ادھر جانا اور بیعت برکت حاصل کرنا یہ ضروری نہیں ہے. اچھا اب اس میں بھی پرابلم یہ ہے کہ سب کو پہچان نہیں ہوتی, جس دیش کا شہرا سنتے, کوئی نام بڑا سنتے یا کوئی تقریر سنیں گے زوردار تو سمجھیں گے کہ بس یہ ہے, اور بعض اوقات پھر اس کے قریب جا کر اپنا جو پہلا پیر تھا اس کا بھی اس کا دامن بھی خطرے میں پڑ جائے, اتنا علم نہیں ہے نا. تو اس لیے اگر کوئی جامع شرائط پیر سے بیعت ہے تو اب یہ کہ بلا ضرورت ادھر ادھر نہ ہی جائے, یہ میرا مشورہ ہے, تام جائز ہے اگر کوئی جاتا ہے تو, لیکن جبکہ دوسرا بھی جس کی بیعت برکت لی جو طالب بولتے ہیں تو وہ ہو جامع شرائط, تقوی پرہیزگاری علم جو بھی اس کی شرطیں وہ پوری ہوں, خالی یہ کہ اس نے پھونک ماری درد سر دور ہو گیا اور جنات اتر گیا تو یہ پہنچا ہوا ہے, یہ ضروری نہیں پہنچے ہوئے ہونے کی یہ دلیل نہیں, یہ تو غیر مسلم بھی واقعی میں صحیح عرض کر رہا ہوں اس طرح کے علاج کر رہے ہوتے ہیں, یہ بھی جنات کو بوتلوں میں بند کر دیں گے سب کچھ کر, جادو کا توڑ کر دیں گے, تو یہ ایک فن ہے, یہ جو دم درود جو کرتے ہیں نا لوگ, تو یہ ایک فن ہے, یہ طریقہ علاج ہے, اس کے لیے تقوی پرہیزگاری کوئی شرط نہیں ہے, بالکل شیوڈ ہوں گے بے نمازی ہوں گے اور وہ ایسا بعض اوقات علاج ان کے ذریعے ہو جاتا ہے کہ آدمی سمجھتا ہے یار یہی پہنچا ہوا ہے, یہ تو ڈاکٹر دل بدلی کر دیتے
अभी जमाना हो गया इनके पास, ये टेक्निक दिल आपको उठा के हाथ में रख लेंगे, बंदा जिंदा है, दिल बदल, आंखें बदल देते हैं, है ना, सर पटक पटक के मर गया बेचारा के आंखें मिल जाए, नहीं मिली। अब डॉक्टर ने चेक किया इसको, कोई माहिर डॉक्टर है, और अगर उसकी डॉक्टरी के मुताबिक अभी नसें वगैरह जो रगे हैं वो सूखी नहीं है और गुंजाइश है, तो दूसरे की आंख लगाकर उसको देखने वाला बना ही देते हैं ना आजकल, कितनी टेक्नोलॉजी आगे हो गई है। तो अब इसको बोलोगे ये डॉक्टर मेरा पीर, कि मैं तो ना भी ना था, मुझे देखता कर दिया इसने, ये मेरे पीर साहब, मेरा दिल बदली कर दिया, ये मेरे पीर साहब, मेरा जिगर जो है उसको आधा काट के पूरा कर दिया, ये मेरा पीर साहब। तो यूं तो फिर टेबलेट भी पीर साहब है, हा दर्द से सर फटा जा रहा है, एक टेबलेट पेन किलर फुला कंपनी की भाई बहुत चलती है, ये ली और वो दर्द सर ठीक हो गया, मूड जो ऑफ था वो ऑन हो गया, भाई अब तो कोई ना चले अपने को, ये टेबलेट मेरी पीर। तो यूं नहीं है, पीर की शराइत चार है, आलिम हो, आलिम की शर्त, आलिम की डेफिनेशन अपने अकायद से पूरा वाकिफ है, वाकिफ हो, जरूरत के मसाइल जानता हो, और जरूरतन जरूरत के मसाइल किताबों से बगैर किसी की मदद के निकालने की सलाहियत रखता हो, ये आलिम, इसका सिलसिला कहीं कट ऑफ ना होता हो, जैसे कि इसका मुरीद उसका, इसका खलीफा उसका मुरीद उसका मुरीद, पीर साहब के ऊपर से जाकर लाइन जो है ना वो सरकार सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम जा मिलती हो, बीच में कहीं भी दुम कटा ना हो, ना कहीं ऐसा ना हो कि इसके दादे परदादे ने दावा कर दिया हो पीर मुरीदी का और उसके खिलाफत का चैनल चल रहा हो, या नऊज़ु बिल्लाह इसमें से किसी ने कुफ्र ऐसा बक दिया हो जिससे उस पर इर्तिदाद का हुक्म आ गया हो, बैत खिलाफत सब उसकी कैंसिल हो जाती, खत्म हो जाती है, अब उसका सिलसिला चल रहा हो, तो ये मतलब नहीं। लेकिन अब किसी का पता नहीं है तो बिल्कुल उसने जन पर ही रहेंगे, वेमात नहीं पालेंगे, वसवसे नहीं पालेंगे, ठीक है ना। तो बहरहाल शर्त ये कि ये भी मिला हुआ हो सरकार सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से, औलाद नहीं कि सैयद है तो पीर नहीं, सैयद ना शर्त नहीं है, तरीकत अलग चीज है, सियादत अलग चीज है, हर सैयद पीर नहीं होता, हर गैर सैयद ऐसा नहीं है कि पीर नहीं हो सकता, ठीक है ना। अच्छा, और तीसरी शर्त है कि अलल ऐलान फिस्क ना करता हो, कबीरा गुना ना करता हो, या सगीरा पर इसरार ना करता हो, छोटे गुना पर इसरार ना करता हो। तो यूं मतलब ये कि, और सबसे पहली शर्त आला हज़रत ने ये लिखी है, सुन्नी सहीहुल अकीदा हो, ये भी शर्त है, और ये शर्त तो जाहिर है कि इसके बगैर तो गुजारा ही नहीं है। आलिम तो शैतान बहुत बड़ा आलिम बन जाएंगे क्या, आग तो लाहौल के तीर बरसाते रहते हैं इसको, अऊज़ु बिल्लाह कहकर इसको चांटे मारते रहते हैं हम, ये काय का पीर भाई, आलिम हो तो होता रहे। तो यूं मतलब आलिम बेशक शर्त है, लेकिन पहले सहीहुल अकीदा सुन्नी, ये शर्त आला तो इसको फर्स्ट लिखा, समझ में भी आता है। अब माजल्ला यूं सुन्नी है, बराबर है, मुसलात सलाम पढ़ता है, सब कुछ करता है, नाते पढ़ता है, लेकिन माज अल्लाह अहले बैत में से किसी का इनकार यानी कि उसकी शान में गुस्ताखी करता है, या माज अल्लाह सहाबा किराम अलैहिम रिदवान के ताल्लुक से कोई कमजोर बातें कर रहा है, इन पर तनकीद कर जाता है, या किसी सहाबी की बेअदबी करता है, गुस्ताखियां करता है, जैसे कि इस तरह के लोग पाए जाते हैं, तो ये पीर नहीं, बल्कि ये तो मतलब इमामत का भी काबिल नहीं, इसके पीछे नमाज भी नहीं पढ़ी जाएगी, ये अपने किसी काम का नहीं है, मतलब जो जो अहले सहाबा अहले बैत का नहीं वो हमारा कैसे हो सकता है यार, कैसे हो सकता है, ना चले ना अपने को। तो यूं मतलब सही अकीदा सुननी ये जरूरी है, और इस दौर में आला हज़रत रहमतुल्लाह अलैह जो है ना ये सही अकीदा सुननी की एक बेहतरीन पहचान मानी जाती है, कि आला हज़रत रहमतुल्लाह अलैह का जिक्र खैर होगा उसके चेहरे पर थोड़ी अच्छी वो बशाशत जिसको बोलते हैं वो खुशगवार बनेगा चेहरा उसका, जब ये किसी से मुलाकात करें कोई अच्छी शख्सियत नजर आ रही हो और आप जिक्र खैर छेड़ें आला हज़रत का तो वो मुस्कुराएंगे, उनके चेहरे पर बशाशत होगी, तो लगेगा कि ये आला हज़रत से मोहब्बत करने वाले हैं। और अगर मुझे से अपने आला हज़रत का नाम लिया अच्छा खासा हंस बोल रहा था और जिक्र रजा किया आपने और चेहरे पर काला बादल आकर छा गया, तो फिर चुपचाप उल्टे पांव सरक जाने का ये अपने काम का नहीं है।
یہ پہچان ہے اس دور میں. علماء نے اس طرح کی پہچان لکھی بھی ہے اس دور کے لیے. جو اعلی حضرت والا ہے وہ پکا ہے, یوں سمجھ لو. جو اعلی حضرت کا نہیں وہ اس کے پاس نہیں ہے. اپنے کو دور رہنے میں عافیت ہے. میری ان باتوں کو گرے سے باندھ لو گے نا انشاءاللہ ٹھوکر نہیں کھاؤ گے. ورنہ یہ کہ دور کے ڈھول بڑے سوانے ہوتے ہیں. لباس خضر میں یہاں سینکڑوں رہزن بھی پھرتے ہیں. اگر جینے کی خواہش ہے تو کچھ پہچان پیدا کر, تو رضا کا دامن تھام لو. اللہ نے جہاں تو ٹھوکر نہیں کھاؤ گے. میرے رضا میرے رضا فیضان رضا جاری رہے گا انشاءاللہ. صلو علی الحبیب صلی اللہ علی محمد. اس دور پر فتن میں نظر خوش عقیدگی, اس دور اور فتن میں نظر خوش عقیدگی, سرکار کا وسیلہ رضا کا ہے, سرکار کا کرم ہے وسیلہ رضا کا ہے. وادی رضا کی کوہ ہے, ہمالا رضا کا ہے, جسم سے حبیب صلی اللہ علیہ محمد. رجب شریف میں یہ دعا پڑھنا سنت ہے. اللہم اللہم بارک لنا فی رجب و شعبان وبلغنا رمضان. صلو علی الحبیب صلی اللہ علیہ محمد. شان پائی اللہ اکبر, صدیق اکبر صدیق اکبر, تم ہی تو پہلے پہلے خلیفہ, ہر ایک صحابی قائم تمہارا, فاروق ہو یا عثمان و حیدر, صدیق اکبر صدیق اکبر, مرشد ہمارا صدیق اکبر صدیق اکبر, رازدار مصطفیٰ صدیق ہے, پیشوا خاطب المرسلین, تجھ سا کوئی نہیں, تو سا کوئی نہیں, اے رسول امین, اے عقیدہ یہ اپنا بس تجھ پہ یقین, تو سا کوئی نہیں, تو سا کوئی نہیں, اے رسول امین. ہم نے آنکھوں سے دیکھا نہیں ہے مگر ان کی تصویر, سینے میں موجود ہے جس نے لا کر کلام الہی دیا, وہ محمد مدینے میں موجود ہے. اے مکہ کے کبوتروں گواہ جو میں مسلمان ہوں, لا الہ الا اللہ محمد رسول اللہ. پاپا مجھے مدینہ بہت اچھا لگتا ہے, اور
और मुझे मदीने से प्यार है, मुझे मदीने जाया है, मुझे चल मदीने के दे। अस्सलातु वस्सलामु अलैका या रसूल अल्लाह। दावत इस्लामी जिंदाबाद। जहाँ रिसाल है मुस्तफा, हर जगह सदीक है, हर सहाब ये नबी, जन्नती जन्नती, चार यारा दिल नबी, जन्नती जन्नती। पापा चांद, मेरी तरफ से आपको चांद बहुत बहुत मुबारक हो। मेरी तरफ से आपको रजब मुरज्जब का चांद बहुत बहुत मुबारक हो। मेरा सवाल आपसे ये है, रजब मुरज्जब की 6 तारीख को ख्वाजा गरीब नवाज रहमतुल्लाह अलैह की छुट्टी है, इस हवाले से आप हमें कोई एक हिकायत सुना दें। बापा जान मेरे लिए और मेरे वालिदैन के लिए दुआ कीजिएगा। जज़ाकअल्लाह खैरा। माशाअल्लाह, प्यारे प्यारे फूल जैसे बच्चों की प्यारी प्यारी अदाएं, मरहबा। अल्लाह पाक सारे बच्चों को बाअमल आलिम दीन, मुफ्ती इस्लाम और दावत इस्लामी का मुखलिस मुबल्लिग बनाए, और सबको माँ बाप के साथ, नाना नानी, दादा दादी, खानदान वालों के हमरा बार बार हज नसीब करे, बार बार मिठा मिठा शेर से भी मीठा मदीना दिखाए। प्यारे अमीर अहले सुन्नत की बारगाह में सवाल अर्ज है, लफ्ज़ ख्वाजा के क्या माना है, ये इरशाद फरमा दें। ख्वाजा के माना आका, सरदार, ये मतलब फारसी जबान का लफ्ज है, ये माना है इसके। और उर्दू लुगात में ये भी लिखा है कि बाज इलाकों तुरान में मसलन तो सादात किराम को भी ख्वाजा के लकब से पुकारा जाता है। वल्लाहु तआला अअलम व रसूलुहु अअलम अज़्ज़ा व जल्ला व सल्लल्लाहु तआला अलैहि व आलिहि वसल्लम सल्लू अलल हबीब सल्लल्लाहु अला मुहम्मद। एक सवाल ये कर रहे हैं कि अल्लाह पाक के कौन कौन से नामों के साथ अब्द लगाना जरूरी है, जैसे अब्दुस सत्तार को सत्तार कहकर बुलाते हैं, तो ऐसा कहना कैसा है? अल्लाह पाक के नामों में से जो नाम उसके साथ खास हैं, मसलन रहमान, कुद्दूस, कय्यूम वगैरह, इनमें से जब कोई नाम इंसान के लिए रखा जाए तो उसकी तरफ लफ्ज़ अब्द की इजाफत करना, यानी इनके शुरू में अब्द लगाना जरूरी होता है, जैसे अब्दुल कय्यूम, अब्दुल रहमान, अब्दुल कुद्दूस वगैरह। और ऐसे नाम जो अल्लाह ताला के साथ खास है, अब्द की इजाफत के बगैर, यानी अब्द साथ में लगाए बगैर किसी इंसान के लिए इस्तेमाल करना नाजायज है, और बाज़ औक़ात कुफ्र होता है। इसलिए किसी भी शख्स को रहमान, कय्यूम और कुद्दूस वगैरह हरगिज ना कहा जाए, बल्कि जरूरी है अब्दुल रहमान, अब्दुल कय्यूम, अब्दुल कुद्दूस ही कहा जाए। और जो नाम अल्लाह ताला के साथ खास नहीं, मसलन अली, रशीद, कबीर या बदीर वगैरह, अब्द के साथ और बगैर अब्द के दोनों तरह रखना, ये नाम दोनों तरह रखे जा सकते हैं, जायज है। कदीर और मुक्तदीर के बारे में, बाज वो हैं जिनका इतलाक मुख्तलफी है, यानी कि अब्द कहा जाए ना कहा जाए, जरूरी है, कितना जरूरी है, नहीं है वगैरह, तो इसकी मिसाल दी जैसे कदीर, मुक्तदीर वगैरह। हवाला फतावा मुस्तफ़ाविया पेज नंबर 90। और जिन नामों को अब्द के साथ रखा गया तो भले उन नाम को बगैर अब्द के पुकार सकते हो, जैसे कि किसी का नाम रखा गया अब्दुल रहीम, तो अब्दुल रहीम जबकि नाम ही अब्दुल रहीम रखा गया, अदला जिसका नाम रहीम है उसका बंदा, तो अब इसको बगैर अब्द के ना पुकारे, रहीम की तरफ इसको मंसूब ये कर चुके नाम रखा। और अगर मुतलकन वैसे कोई रहीम नाम रखे तो हर्ज नहीं है। अब तो कुरान करीम प्यारे आका सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को हरीसुन अलैकुम बिल मुमिनीन रऊफुर रहीम, तुम्हारी भलाई के हरीस हैं मोमिनों पर, रऊफुर रहीम मेहरबान है, तो यूं रऊफुर रहीम अल्लाह के सिवा दूसरों को बोल सकते हैं। तो अगर सिर्फ रहीम नाम रखा, सिर्फ रऊफ रखा, तो फिर बगैर अब्द के बोलने में कोई हरज नहीं है।
صلو علی الحبیب صلی اللہ علی محمد. ایس ایم ایس کے ذریعے سے موصول ہونے والے سوالات میں سے ایک سوال یہ بھی ہے کہ سخت سردی میں بہت زیادہ ٹھنڈا پانی ہو تو ٹھنڈا پانی ہونے کی وجہ سے نماز چھوڑنے والے کے لیے کیا حکم ہوگا؟ ظاہر گناہگار ہوگا, تو امتحان ہے. سخت سردی کی وجہ سے دکان بند کر کے روزی روزگار ختم کر کے کیا بیٹھ جاتا ہے کوئی, یا نوکری جانا چھوڑ دیتا ہے کہ صاحب اب نوکری نہیں کرنی اتنے دن تک, بھائی سردی ہے, یا کھانا پینا چھوڑ دیتا ہے. جب دوسرے دنیا کے کام مائنس نہیں کرتا, جو ایک نماز رہ گئی تھی جس کو سردی کی وجہ سے مائنس کر دیا, اس میں کتنی دیر لگتی ہے نماز میں. اب وضو, وضو کے لیے تو گرم پانی, اور اب تو کافی سہولتیں ہیں گھروں میں ہوتی ہے, آخر پیتے بھی تو ہے نا, تو جب سارا ٹھنڈا پانی پیتے ہیں سب کچھ کرتے ہیں تو نہ وضو بھی کر لیں, کہ بعض لوگ ٹھنڈا پانی برداشت کر لیتے ہیں, سخت ٹھنڈا بھی برداشت کر لیتے ہیں, بعض نہیں کر سکتے, تو گرم کرنے کی گنجائشیں تو ہوتی ہیں نا, گھر میں چولہا کس کے نہیں ہوتا, کھانا بھی تو پکتا ہی ہے نا, پانی بھی گرم ہو جائے گا. اگر کرنا ہے تو راستے بہت ہیں, نہیں کرنا تو ظاہر ہے کہ صلو علی الحبیب صلی اللہ علی محمد. نماز ہی سے متعلق ایک اور سوال ہے, اور اس میں سائل کا کہنا یہ ہے کہ کمر کے شدید درد یا سر میں سر چکرانے کی صورت میں کیا بیٹھ کر نماز پڑھنے کی اجازت ہوگی؟ اس میں ایسا کہ اگر بیٹھ کر نماز پڑھنے واقع ایسی مجبوری ہے, کھڑا ہو کر مثلا سر میں ایک دم چکر آتے ہیں گر پڑے گا بھی, ہے نا, یا کمر میں پٹی سے اٹھنی شروع ہو جاتی ہیں, درد بڑھ جاتا ہے سر کا, تو اس میں بھی فرض سنت فجر اور وتر کے لیے تو یہ کہ اتنی بھی اگر اس میں طاقت ہے کہ کھڑے کھڑے اللہ اکبر کہہ لے, اگر اتنی ہے تکبیر تحریمہ کہہ لی, تو کھڑے ہو کر ہی کہنا فرض ہوگا, یا کوئی پکڑ کے رکھے ایسا شخص موجود ہے خادم ہے, یا دیوار سے دیوار کے ٹیک سے سپورٹ سے کھڑا ہو کر, یا اسٹک کی مدد سے کھڑا ہو سکتا ہے, تب بھی یہ فرض وتر اور سنت فجر ان میں تو کھڑے کھڑے ہی یہ قیام فرض ہے ان میں, یہ تو یہ اس میں یہ کرنا ہوگا, باقی دیگر سنتیں نفل جو ہے یہ اگر بیٹھے بیٹھے پڑھے تو پرابلم نہیں ہے, مگر یہ کہ اگر بلا عذر نفل بیٹھ کر پڑھیں گے تو ثواب آدھا ہو جائے گا, اور اگر واقعی کوئی ایسی مجبوری ہے طبیعت نہیں مطلب ساتھ دے رہی کھڑے کھڑے پڑھنے میں برداشت نہیں کر پا رہا تو بھلے بیٹھ کے پڑھ لے. فرضوں کا فرض وتر اور سنت فجر کا مسئلہ یاد رکھیے گا, ہاں اس میں بھی اتنی بھی طاقت نہیں ہے کہ کھڑے کھڑے اس میں بھی نہیں کہہ سکتا تکبیر تحریمہ, اتنا بھی کوئی یا کھڑا تو ہو سکتا ہے پکڑنے والا نہیں ہے یا سپورٹ نہیں ہے ایسی جگہ پر نماز پڑھ رہا ہے تو کوئی عذر ایسا ہے, تو اگر بیٹھ کر تکبیر تحریمہ گئی کہ اب کھڑے کھڑے کہے گا تو گر پڑے گا چوٹ آ جائیے, تو پھر یہ کہ ایسے بھی تو اسلام میں مجبور نہیں کیا جائے گا نا, تو آسانیاں تو ہیں نا, تو آسانی ہو گئی وہ اصول جو ہیں وہ, تو پھر یہ کہ بیٹھے بیٹھے نماز پڑھ لے. واللہ تعالی اعلم ورسوله اعلم عز وجل وصلی اللہ تعالی علی وآلہ وسلم صلو علی الحبیب صلی اللہ علی محمد. رجب شریف کی دعا سنت پڑھ لیجیے. اللهم بارك لنا في رجب وشعبان وبلغنا رمضان. صلوا على الحبيب صلى الله على محمد. طارق جاوید اتاری سرگودا سے میں بول رہا ہوں, اور الحمدللہ عزوجل مدنی مذاکرہ کی برکتیں لوٹ رہے ہیں, پوری فیملی بیٹھ کے دیکھ رہے ہیں, اور ہم نے الحمدللہ عزوجل پورے ماہ رجب کی نیت کی ہے,
मुर्शिद पाक की बारगाह में अर्ज है कि हमारे लिए इस्तकामत की दुआ फरमा दें और मेरे वालदैन की मगफरत की दुआ फरमा दें। जज़ाकल्लाहु खैरा। अमीर सुन्नत दामत बरकातुल कुदसिया की बारगाह में अर्ज ये है, क्या रजब के रोजों में रमजान के रोजों की नियत भी कर सकते हैं? मेरा नाम मोहम्मद हबीबुर रहमान अतारी है, मैं रावलपिंडी से बात कर रहा हूँ। मेरा अमीर सुन्नत की बारगाह में यह सवाल है कि क्या हम रजब के नफली रोजों के साथ कज़ा रोजों की नियत कर सकते हैं? मेरे मेरे घर वालों के लिए बेहिसाब मगफरत की दुआ। मेरा सवाल ये है कि जो हमारे कज़ा रोजे रह जाते हैं, क्या ये रोजे जब हम रजब में रखते हैं तो हमें कज़ा रोजे की कज़ा भी हो जाएगी, रजब का सवाल भी कुछ एक्स्ट्रा मिलेगा, क्या सिर्फ कज़ा ही अदा होगी? और इसके अलावा मेरे सुन्नत से दरख्वास्त है, मेरी मेरी पूरी फैमिली और वालदैन की मगफरत की दुआ कर दें और दुनिया आखिरत की भलाइयों की दुआ दें, और मेरे एक बेटे भी बीमार है उसके लिए भी दुआ कर दें। जज़ाकल्लाहु खैरा। इसमें चंद सवाल हैं जिसका मैं जो समझाऊं खुलासा यही बनेगा कि अगर कोई रजब में नफल रोजे रखता है तो क्या वो नफल रोजे रमजान की कजा की भी नियत कर सकता है? तो कजा की नियत नहीं कर सकता। अगर कजा की नियत करे, कजा है तो फर्स्ट तो कजा है, कजा कर ले और रजब के रोजे भी रख ले, जितने बच जाए वो रजब के रोजे रख लें, और जो मंसूस रोजे होते जिस हदीस में जिसकी मखसूस फजीलत होती है, ये 27वें रोजे की फजीलत के 60 महीनों के रोजे के बराबर है, तो अब ये आ गया और कजा रोजा भी करने हैं तो बेशक ये 27 का रोजा 27वीं का रोजा नफल की नहीं से रख ले, आगे पीछे कजा कर ले। इस तरह जो भी हदीसों में जिसकी फजीलत आई तो वो मतलब यानी कि क्योंकि बाद में वो दिन मिलेगा नहीं ना, तो इसकी यूं सूरत है, लेकिन फिर खालिस नफल की नियत हो, कजा का इसमें ना हो। अच्छा, इसी तरह अगर कोई रजब में कजा करे रमजान के रोजे, तो आया उसको कुछ रजब के नफल रोजों का भी सवाब इसमें एडिशन होगा, इसका क्या मतलब शामिल होगा या क्या? तो ऐसा कुछ पढ़ा तो नहीं है, अलबत्ता ये कि रमजान शरीफ का रोजा किसी का कजा हो गया तो तरीका यही है कि फौरन कजा करे, रजब का इंतजार उसने अगर किया कभी ज्यादा सवाब मिलेगा रजब में, तो ये तो अकलन भी समझ में नहीं आता, जिंदगी का भी भरोसा नहीं है। तो रमजान शरीफ का भी रोजा रह गया, कजा तो जितना जल्दी हो सके, ईद जो 5 दिन मकरूह तहरीमी हराम कहा जाता है, जो रोजे 5 है ना, ईद उल फित्र जिसको छोटी ईद या मीठी ईद भी कहते हैं ये, और बकर ईद के 4 दिन, ईद 10, 11, 12, 13 जुलहिज्जा, ये भी रोजे नहीं रखने होते। इन 5 दिनों के अलावा जब जैसे ही मौका मिले कजा रोजे रख ले, ना कि रजब का इंतजार करें। सल्लू अलल हबीब सल्लल्लाहु अलैहि मुहम्मद। एक मसला के बारे में रहनुमाई फरमा दें कि अगर मस्जिद में छोटा बच्चा 5-6 साल का है, वो गलती से किसी भी कोई भी वजह बन गई जिससे से उसका पेशाब निकल गया, अब उस जगह को कैसे पाक किया जाए? अल्लाह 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 अल्लाह। अब अगर दरी या कारपेट उसने नापाक कर दिया या चटाई, फिर तो इसका मसला टफ है। तो इसके वो जगह तो पाक कर रही होगी, वो जो भी नापाक हुआ इसको, या जो भी खादिम है इतना समझदार है उसको समझा दिया और वो कह देगा ठीक है आप बेफिक्र हो जाए मैं पाक कर लेता हूँ, ये भी एक सूरत। वरना ये कि खुद पाक करे, अब पाक करने की वो लोग इजाजत देते हैं मस्जिद इंतजामिया वाले या नहीं, कोई लड़ाई झगड़ा होता है तो लड़ाई झगड़ा भी नहीं कर रहा है, लेकिन ये कि बहरहाल उसके पाक करने के लिए पूरा जो भी एक वो कोशिश करनी होगी कि पाक करे बंदा इसको, वरना उस नापाक जगह पर लोग नमाज पढ़ते रहेंगे। अब इनका तरीका टफ यूं है कि जैसे कि दरी है तो भी निचोड़ इतनी सख्त होती है, निचोड़ी आमतौर पर नहीं जाती, चटाई भी निचोड़ी नहीं जाएगी, वो तो टूट फूट का शिकार हो सकता है, वही जाएगी, चटाई को निचोड़ेंगे तो टूटेगी, नुकसान होगा, इससे ज्यादा कारपोट भी। तब इन चीजों का तरीका ये है कि
जिससे चटाई है या दरी है या वो जो कारपेट है, इसको किसी ऊंची जगह पर, मसलन एक तरीका बता रहा हूं आपको मशवरतन, कि इसको किसी दीवार पे इस तरह लटकाया कि वो नापाक वाला हिस्सा आपके अप्रोच है उस तक पहुंचे, और उस हिस्से पर थोड़ा इससे ऊपर से इसको पाइप से या जग से या किसी बर्तन से पानी डाला जाए, और ये बिल्कुल सब पानी डाले के ये भीगे, और भीग कर पूरा उसमें से पानी पूरा अंदर सरायत करके पेशाब को देकर मतलब बहा गया ये जन्ने गालिब हो जाए तब पाक होगा। लेकिन ये मोटी चीजों में इस तरह पानी पूरे में सरायत करके निकले ये चांस कारपेट जैसी चीजों का है नहीं, बाजार समझ में आता है पानी निकले आगे से कितने दिन तक इसमें बहता रहेगा पानी। तो एक सूरत तो ये कि निकल जाए पानी, या एक सूरत ये कि इतनी देर तक उसको बहते पानी में छोड़ दिया जाए, जिससे बास घरों में वो होते हैं स्विमिंग पूल होते हैं, तो ये अगर इतनी बड़ी साइज के दा दर दा या इससे बड़े और पानी उसमें मतलब हिलजुल कर रहा है बह रहा है, इस तरह की कोई तरकीब मुमकिन है और वो अगर उसमें डाल दिया जाए घंटों तक, वो जन्ने गालिब हो जाए कि ये पानी बहाकर नजासत को उससे जुदा कर चुका, और नजासत का असर पानी में अगर नजर आ रहा है अतराफ में या बदबू है और वो कालीन भी उसमें भीगी हुई है, तब तो मतलब ये नहीं कि वो पाक नहीं होगा। तो यूं इसका यूं टफ है, इसी तरह चटाई को भी लटका कर या दरी को भी इसी तरह पाक करना है बहुत दुश्वार, इसमें वो है बहुत मुश्किल काम, इस तरह ये आसानी से पाक हो जाए। ये इस तरह की मैंने थियरी बताई आपको कि ये सूरत है, लेकिन पानी पास होगा कैसे ये समझ में नहीं आता, मोटे कालीन से पाइप से ऊपर ऊपर से तो बह जाएगा ये, अंदर जहां तक पेशाब पहुंचा उस तक ये लेकर आया नहीं आया। अब उस ऐसे मौके पर गलबा सन का एतबार होता है कि आदमी का ख्याल जम जाए कि ये पानी नजासत को बाहर कर दे गया, या फिर ये कि इसको एक बार इस तरह धो लिया और लटका हुआ है अब हट गए छोड़ दिया, अब आखिरी कतरा टपक जाए तो ये एक बार हुआ। इसी तरह जब ये आखिरी कतरा टपक गया या पूरा ही चलो सूख गया, तो अब दूसरी बार इसी तरह इसको तर कर ले पानी बहाकर, इसको मतलब पानी इसको धो ले, अब कतरा आखिरी टपक गया या सूख गया, या तीसरी बार जब ऐसा करेगा और तीसरी बार यानी और तीसरी बार भी इसी तरह करे, अब तीसरी बार जब आखिरी कतरा टपक जाएगा, जब वो कारपेट चटाई दरी कपड़ा या बाल कपड़े से नाजुक होते हैं कि जो निचोड़ो तो फट जाएंगे, तो इस तरह के कपड़े तो ये सब इस तरह पाक हो जाएंगे, और अगर ऐसा नहीं है फटने वाला भी नहीं है मजबूत है वैसे ही जो पहनते हैं हम कपड़े उसको भी इस तरह पाक किया जा सकता है, आखिरी कतरा तीसरी बार जब टपकेगा ना तब जाकर ये पाक होगा। या कुव्वत भर निचोड़े, निचोड़ कर भी आखिरी कतरा तक टपके वो पाक हो जाएगा, बल्कि जो कपड़े निचोड़े जा सकते हैं उसको लटकाने का शायद नहीं है, जो निचोड़े नहीं जा सकते उसको मतलब आखिरी कतरा टपकाने का कि छोड़ दे और आखिरी कतरा टपक जाए, मुझे याद आया, और जो निचोड़ सकते हैं उनको निचोड़ना होगा, नाजुक कपड़े होते हैं बस जो निचोड़ेंगे तो फट जाए, तो उनके लिए ये कतरा टपके, वरना ये आम जो कपड़े हम पहनते हैं मजबूत होते हैं उनको निचोड़ना होगा, जो मुझे अपनी याददाश्त से मैं बता रहा हूँ। मजीद कंफर्म करने के लिए कपड़े पाक करने का तरीका एक मुख्तसर सा रिसाला है मकतबतुल मदीना का, वो पढ़े, बहार शरीयत का पहला हिस्सा पहली जिल्द वॉल्यूम फर्स्ट और इसका दूसरा हिस्सा, इसमें हिस्से ना उसमें भी कपड़ा पाक करने के तरीके लिखे हैं, इनको देखकर ही मैंने जो कुछ अर्ज किया उसको कंफर्म करना और बाकी रखना है, ऐसा ना मैं कहीं कोई भूल कर गया हूं। मुफ्ती साहब अगर कुछ इरशाद फरमा दें। ऐसा ही है जो आपने इरशाद फरमाया कि जिनको निचोड़ना मुमकिन है तो उसे तो निचोड़ा जाएगा, और जिनको उनकी सख्ती की वजह से या उनकी मुलायमत की वजह से कि वो हैं से नाजुक के निचोड़ा नहीं जा सकता, तो फिर इस सूरत में उन्हें इसी तरह के तीन मरतबा उसे पाक धोकर अच्छी तरह लटका देंगे, यहाँ तक कि आखिरी कतरा जो है वो पानी का
टपक जाए, जैसा कि आपने इरशाद फरमाया उसी के मुताबिक है। सल्लल्लाहु अलैहि हबीब सल्लल्लाहु अलैहि मुहम्मद, फरमाने आखिरी नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, जिसने ये दुआ तीन मरतबा पढ़ी तो गोया उसने शब कद्र हासिल कर ली। सल्लू अलैल हबीब सल्लल्लाहु अलैहि ला इलाहा इल्लल्लाह ला इलाहा इल्लल्लाह अल हलीम अल करीम सुभान अल्लाह रब السماوات السبع ورب العرش العظيم صلوا على الحبيب صلى الله على محمد لا اله الا الله لا اله الا الله لا اله الا الله العليم الكريم العليم الكريم سبحان الله سبحان الله رب السماوات رب السماوات السبعين رب العرش العظيم ایک بار لا اله الا الله الحليم الكريم سبحان الله رب السماوات السبعي ورب العرش العظيم صلى الله على محمد حضرت سيدنا عبد الله بن عمرو بن عاص رضی اللہ عنہما فرماتے ہیں جو یہ دعا کسی مجلس سے اٹھتے وقت تین مرتبہ پڑھے تو اس کی خطائیں مٹا دی جاتی ہیں، اور جو مجلس خیر و مجلس ذکر میں پڑھے تو اس کے لیے خیر یعنی بلائی پر مہر لگا دی جائے گی۔ آئیے مل کے پڑھتے ہیں۔ سبحانک اللہم سبحانک اللہم وبحمدک وبحمدک لا الہ الا انت لا الہ الا انت استغفرك واتوب اليك سبحانك اللهم سبحانك اللهم وبحمدك وبحمدك لا اله الا انت لا اله الا انت استغفرك استغفرك واتوب اليك واتوب اليك سبحانك اللهم سبحانك اللهم سبحانك اللهم وبحمدك لا اله الا انت استغفرك واتوب اليك صلى الله على محمد۔ ان شاء الله الكريم اب وہ 6 دن تک کنٹینیو سلسلہ رہے گا مدنی مذاکرے کا، 9 بجے کا اعلان ہے، کل سے ان شاء اللہ چھٹی رات تک سلسلہ جاری رہے گا، میں بھی وقت مناسب پر ان شاء اللہ آپ کے ساتھ شامل ہو جاؤں گا، ضرور آئیے گا۔ انشاءاللہ 6 جنوری 2024 کو مدنی مذاکرے میں ناظرین سے کیے گئے سوالات کے جوابات اور ونر کا نام۔ سوال نمبر 1، اپنے جامع شرائط پیر کی عقیدت دل سے نکل گئی تو کیا بیعت باقی رہتی ہے؟ جواب، نہیں بلکہ بیعت ٹوٹ جاتی ہے۔ سوال نمبر 2، امام اعظم رحمۃ اللہ علیہ کے ایک استاد محترم کا تذکرہ ہوا، ان کا نام بتائیے۔ جواب، امام زہری رحمۃ اللہ علیہ۔ سوال نمبر 3، رجب کے پہلے دن کا روزہ کتنے سالوں کے روزوں کا کفارہ ہے؟ جواب، 3 سال کے گناہوں کا کفارہ ہے۔ درست جوابات دینے والوں کے سلیکٹڈ نام، نصر اللہ عطاری اوستا محمد بلوچستان، نمبر 2، حسنین علی بن محمد فیاض بہاولپور، 3، بنت خالد پنڈی گھیب، بنت معین الدین اتاریہ اورنگی ٹون، بنت محمد اکرم اتاریہ لاہور، شوکت علی اتاری رحیمیار خان، بنت گلزار ملتان۔ ان سلیکٹڈ ناموں میں سے قرآن دازی یعنی ڈرا کے ذریعے نکلنے والا نام حسنین علی بن محمد فیاض بھاولپور، ان کو تحفے میں 1 سال کی ماہانہ فیضان مدینہ کی بکنگ دی جائے گی۔ یہ اپنا نام یا جس کا بھی یہ نام پیش کریں گے ان کو 1 سال تک ان کے ایڈریس پر کلرڈ ماہنامہ فیضان مدینہ پہنچایا جائے گا انشاءاللہ عز و جل۔ آج ناظرین سے جو سوالات کیے جا رہے ہیں وہ نوٹ کر لیں، کل مدنی مذاکرہ شروع ہونے سے پہلے ان سوالات کے جوابات آپ ہمیں بذریعہ SMS دے سکتے ہیں۔ سوال نمبر 1، حرمت والے مہینے کون سے ہیں؟ سوال نمبر 2، طریقت کے سلسلوں میں سب سے افضل کون سا ہے؟ سوال نمبر 3،
ख्वाजा किस जबान का लफ्ज़ है और इसका मतलब क्या है। इन तीन सवालात के जवाब अब हमें बजरिया SMS नंबर 03411255554 पर दे सकते हैं। इस्लामी बहने अपना नाम और नंबर ना लिखें बल्कि अपने महरम का नाम और इनका नंबर लिखें। सल्लू अलल हबीब सल्लल्लाहु तआला अला मुहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि व आलिहि वसल्लम। अल्हम्दुलिल्लाह रब्बिल आलमीन वस्सलातु वस्सलामु अला खातमिन नबियीन या अरहमर राहिमीन या रब्बना या अल्लाह या रहमान या रहीम जज़ल्लाहु अन्ना सैयदना व मौलाना मुहम्मदन सल्लल्लाहु तआला अलैहि व आलिहि वसल्लम मा हुवा अहलुह या रब्बल मुस्तफा जल्ला जलालुहु व सल्लल्लाहु तआला अलैहि व आलिहि वसल्लम। आज के मदनी मुज़ाकरे और मेरे पास जो कोई टूटे फूटे अरबाल हैं इन पर अपने करम के शान शान अजर अता फरमा। ये सारा अजर सवाब जनाब रिसालत मआब सल्लल्लाहु तआला अलैहि व आलिहि वसल्लम को इनायत फरमा। बवसीला आखिरी नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ये सारा सवाब मजीद इन इनको अता फरमा। तमाम अंबिया व मुरसलीन खुलफा राशिदीन उम्मातुल मोमिनीन तमाम सहाबा व ताबईन तबे ताबईन अइम्मा मुज्तहिदीन उलमा कामिलीन मशाइख आमिरीन तमाम बुजुर्गान दीन तमाम मुफस्सिरीन मुहद्दिसीन और तमाम बुजुर्गान दीन को इसका सवाब इनायत फरमा। या अल्लाह पाक मजीद ये सवाब वालिदैन मुस्तफा हसनैन करीमैन तमाम शहीदानों असीरान करबला जमील अहले बैत अतहार इमाम आजम गौसुल आजम गरीब नवाज इमाम गजाली आला हजरत सदर शरीयत कुतुब मदीना सदर फाजिल हजरत मुफ्ती अहमद यार खान मुफ्ती दावत इस्लामी हजी मुश्ताक हजी जमजम तमाम मुबल्लिगात मुबल्लिगीन मरहूमीन या अल्लाह पाक अपने प्यारे हबीब सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के सदके हमें बेहिसाब बख्श दे। मौला करीम तेरे करोड़ा करोड़ एहसान के रजब शरीफ की चांद रात हमें नसीब की कबूलियत की रात नसीब की इबादत का जबरदस्त महीना आता हुआ जिसे ये सआदत हासिल है कि तूने मौला करीम से अपना महीना कहा है। हदीस पाक में हमको बताया गया तेरे प्यारे हबीब सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने हमको बताया कि ये रजब जो है अल्लाह का महीना है। अल्लाह या अल्लाह पाक तेरे महीने की पहली रात है बुजुर्गों ने बताया कि ये कबूलियत की रात है तो ऐ अल्लाह पाक हमारे टूटे फूटे आमाल कबूल कर ले हमारी टूटी फूटी बेदिली से मांगी हुई दुआएं भी कबूल कर ले। ऐ अल्लाह पाक हम पर अपनी रहमत और रहमत फरमा। इला आलमीन मगफिरत हमारा मुकद्दर कर दे। ऐ अल्लाह पाक हमारी हतमी मगफिरत हो जाए फाइनल बख्शिश हो जाए। ऐ अल्लाह पाक हमें गुनाहों से बचा ले नेकियों में लगा दे। या अल्लाह पाक हमारा कोई लम्हा गुनाहों में बसर ना हो तेरी नाफरमानी में बसर ना हो बगैर सवाब के भी बसर ना हो। काश अच्छी अच्छी नियतें करना आ जाए तवज्जो भी चली जाए नसीब भी हो जाए। इलाहा आलमीन हमारा हर सांस तेरी फरमाबरदारी में तेरे महबूब सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की इताअत गुजारी में बसर हो। इलाहा आलमीन रहमत की नजर फरमा दे। ऐ अल्लाह पाक हमें नेक बना दे पक्का आशिक रसूल बना दे। मेरे मौला माह रमजान शरीफ तक हमें आफियत के साथ पहुंचाना। अल्लाहुम्मा बारिक लना फी रजब व शाबान व बल्लिगना रमजान। ऐ मौला हमें रजब व शाबान की बरकतें दे और माह रमजान तक
ماہ رمضان تک پہنچا. اللہم بال اللہم بلغنا رمضان بصحت و عافیہ. اے اللہ پاک میں صحت و عافیت کے ساتھ ماہ رمضان سے ملا دے, ماہ رمضان نصیب کر دے. یا اللہ پاک یہ تینوں مہینے تیری عبادت کے خاص مہینے آ گئے, رحمتوں کے مہینے آ گئے, برکتوں والے مہینے آ گئے. قدر دان کر دے, ہمیں قدر نصیب کر دے. اے اللہ پاک ہمیں روزے رکھنے کی, اس میں فرضوں کے علاوہ نفلیں پڑھنے کی بھی, درود و سلام کی کثرت کرنے کی توفیق دے دے, اپنا ذکر کرنے کی سعادت دے دے. اے اللہ پاک کوئی لمحہ ہمارا ضائع نہ ہو. اے اللہ پاک ایک لمحے کے کروڑ میں حصے کے لیے بھی ایمان ہم سے جدا نہ ہو. اے اللہ پاک ہر وقت ہم مومن ہی رہیں, اور اے اللہ پاک ہم سے راضی ہو جا, ہمیشہ ہمیشہ کے لیے راضی ہوگا ہو جا. اے اللہ پاک ایک لمحے کے کروڑ حصے کے لیے بھی ہم سے ناراض مت ہونا. الہ العالمین ہمارے مریضوں کو شفا عطا فرما, ہمارے مقروضوں کے قرضے اتر جائیں, پریشان حال خوشحال ہوں, بے اولادوں کو نیک اولاد بغیر آپریشن کے عافیت کے ساتھ عنایت ہو. الہ العالمین بیٹیوں کے طلبگاروں کو بیٹیاں, بیٹوں کے طلبگاروں کو بیٹے عافیت کے ساتھ ملیں. اے اللہ پاک جن کی اولاد نافرمان ہے فرما بردار ہو جائے. اے اللہ پاک ہمیں بار بار حج نصیب فرما, بار بار میٹھا میٹھا شہد سے میٹھا مدینہ دکھا. الہ العالمین زیر گنبد خضرا جلوہ محبوب میں شہادت, جنت البقیع میں مدفن, اور جنت الفردوس میں اپنے پیارے پیارے آخری نبی مکی مدنی محمد عربی صلی اللہ علیہ وسلم کا پڑوس نصیب فرما. اے اللہ پاک مقروضوں کے قرضے اتر جائیں, جو بیجا مقدموں میں گھرے ہیں, جھوٹے کیس میں پھنسے ہیں نکل آئیں. یا اللہ پاک مظلوم قیدی رہا ہو جائیں, جن کے رشتوں میں رکاوٹیں نیک رشتے عطا ہوں. الہ العالمین گھریلو ناچاکیاں دور ہوں, گھر امن کے گہوارے بنے, لوگ مسلمان خوشحال ہوں. اے اللہ پاک سب نمازی پرہیزگار بن جائیں, مسجدیں ہماری آباد ہو جائیں. آمین. بجائے خاتم النبیین صلی اللہ تعالی علیہ وآلہ وسلم کہتے رہتے ہیں دعا کے واسطے بندے تیرے کر دے پوری آرزو ہر بے کسو مجبور کی. عبادت میں
خاتم النبيين صلى الله تعالى عليه وآله وسلم سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين لا إله إلا الله محمد رسول الله صلى الله عليه وآله وسلم صلوا على الحبيب صلى الله على محمد اللهم بارك لنا بارك لنا في رجب في رجب وشعبان وبلغنا رمضان صلوا على الحبيب صلى الله على محمد يا نبي سلام عليك يا رسول سلام عليك يا حبيب سلام والصلاة والسلام على خاتم النبيين اللهم ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار اللهم بارك لنا في رجب وشعبان وبلغنا رمضان بصحة وعافية إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما صلى الله على النبي الأمي وآله صلى الله عليه وسلم صلاة وسلاما عليك يا سيدي يا سيدي يا سيدي يا مكي يا مدني يا عربي يا قرشي يا هاشمي يا مطلبي يا رسول الله سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين لا إله إلا الله محمد رسول الله صلى الله عليه وآله وسلم ہر دل ہے جگمگایا مدنی مذاکرے میں ہر دل ہے جگمگایا مدنی مذاکرے میں رمضان سے محبت کا رنگ بھی انوکھا رمضان سے محبت کا رنگ بھی انوکھا رمضان سے محبت کا رنگ بھی انوکھا عطار نے دکھایا مدنی مذاکرے میں
مذاکرے میں عطار نے دکھایا مدنی مذاکرے میں کیسا ہے نور چھایا مدنی مذاکرے میں کیسا ہے نور چھایا مدنی مذاکرے میں ہر دل ہے جگمگایا مدنی مذاکرے میں